बुलेटिन में आपको खुशामदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने नैब के गिरफ्तारी के इख्तियार की तशरीह कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि नैब किसी भी मुल्जिम को पेशगी इत्तला के बगैर गिरफ्तार कर सकती है। अगर नैब के पास ठोस शवाहिद हों तो गिरफ्तारी का इख्तियार है। जस्टिस अजमत सईद शेख की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने तहरीरी फैसला सादर किया। बात करेंगे हमारे नुमाइंदे हसन अय्यूब से। हसन अय्यूब, बताइएगा तहरीरी फैसले से मुताल्लिक। जी बिल्कुल, तहरीरी फैसला ये भी कहता है कि हम नैब से इख्तियारात के गलत इस्तेमाल की उम्मीद नहीं रखते। फैसला कहता है कि नैब को ये इख्तियार नैब ऑर्डिनेंस 1999 देता है और नैब ऑर्डिनेंस के तहत इसके जो इख्तियारात हैं इनको महदूद नहीं किया जा सकता। इस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने तशरीह कर दी है कि पेशगी इत्तला के बगैर नैब गिरफ्तारी अमल में ला सकती है। ताहम नैब के पास अगर ठोस शवाहिद हो तो गिरफ्तारी का इसको मुकम्मल इख्तियार है। अब इस तशरीह के मुताबिक ऐसी गिरफ्तारी के लिए पेशगी इत्तला जो देना है उस आदमी को कि आपको हम गिरफ्तार करेंगे, ये जरूरी नहीं है। जिस बेंच ने ये तशरीह की है इसकी सरबराही जस्टिस अजमत सईद शेख कर रहे थे, जबकि इनके अलावा जस्टिस फैसल अरब और जस्टिस मजहर आलम खान मियां खेल जो है वो भी इस बेंच का हिस्सा थे। जी हसन अय्यूब हमारे नुमाइंदे हमें आगाह कर रहे थे। इस हवाले से बात करेंगे इस्लामाबाद ब्यूरो चीफ साबिर शाकिर से। साबिर, बताइएगा, तशरीह कर दी गई है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और ठोस शवाहिद अगर मौजूद है, सबूत मौजूद है तो फिर बगैर पेशगी गिरफ्तार कर सकता है नैब। क्या कहिएगा इस पर आप? जी बिल्कुल, ये इशू ये था कि जैसे ही नैब इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन करता था तो मुल्जिमान जो है वो फौरन मुतहद अदालतों से रजू करते थे और इंटरम ऑर्डर ले लेते थे, जिसमें ये इस तरह के भी ऑर्डर थे कि पेशगी इत्तला दी जाए, 10 दिन पहले मुल्जिम को बताया जाए अगर नैब गिरफ्तार करना चाहती है, या 15 दिन पहले बताया जाए। तो इसी तरह की एक केस था, वो नैब ने अपील की सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच ने, जैसा कि हसन ने बताया, चीफ जस्टिस अजमत सईद शेख साहब, जस्टिस फैसल अरब और जस्टिस मियां खेल, इन्होंने ये सुनी बेंच ने, और इसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पे जो ऑर्डर में तहरीर है वो ये है कि नैब ऑर्डिनेंस का जायज़ा लिया गया है और नैब ऑर्डिनेंस के तहत नैब को मुकम्मल इख्तियार है मुल्ज़िम को गिरफ्तार करने का, और इस इख्तियार पे कोई कतगन नहीं लगाई जा सकती। और सुप्रीम कोर्ट ने इस नैब ऑर्डिनेंस की वाज़ेह तौर पे तशरीह करती है और नैब को ये इख्तियार दे दिया है। ताहम उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने ये ज़रूर कहा है कि नैब से भी यही तवक्को की जा सकती है कि वो इस इख्तियार को मिस यूज़ या गलत इस्तेमाल नहीं करेंगे। लेकिन इससे जो मुख्तलिफ मुल्ज़िमान अदालतों से जिन्होंने रजू कर रखा है या इंटरम ऑर्डर ले आते थे, वो तमाम के तमाम ऑर्डर जो हैं आप गैर मुअस्सर तस्वुर होंगे सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद, और अब नैब जो है वो मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर सकेगी। ऐसे तमाम मुल्ज़िमान जिनकी इंक्वायरीज हो रही हैं, इन्वेस्टिगेशन हो रही हैं और जिनके बारे में सफिशिएंट एविडेंस है। अच्छा साबिर साहब, ये बताइएगा, ठोस शवाहिद की बिना पर गिरफ्तार कर सकती है, पेशगी इत्तला देने की जरूरत नहीं है, ये तहरीरी फैसला जो उन्होंने तशरीह की है गिरफ्तारी के हवाले से, तो जो ठोस शवाहिद होंगे वो अगले रोज जब नैब गिरफ्तारी के बाद मुल्जिम को पेश करती है कोर्ट में और फिर रिमांड भी लिया जाता है, उस वक्त पेश किए जाएंगे कि ठोस शवाहिद ये थे जिसकी वजह से गिरफ्तारी अमल में आई? बिल्कुल, ये एक गलत रवायत चल पड़ी थी कि मुल्जिमान मातहत अदालतों से रजू करते थे और फिर मातहत अदालतों में उनके वकला जो है मुल्जिमान के, वो कहते थे कि नैब जो है इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरी में जो कुछ एविडेंस है वो शेयर करे वहाँ पे। तो ऐसी इन्वेस्टिगेशन जो कि प्रोसेस में हो वो इंफॉर्मेशन शेयर नहीं की जा सकती थी। इसलिए ये एक मिसयूज ऑफ क्या कहना चाहिए हो रहा था और गलत इंटरप्रिटेशन की जा रही थी नैब ऑर्डिनेंस की। तो अब अगर एविडेंस होंगे तो वो जाहिर है जब रिमांड के लिए ले जाया जाएगा तो एहतसाब अदालत के सामने, मुतल्लिका एहतसाब अदालत जो भी होगी उसके सामने जो है नैब आगाह करेगा कि ये हमारे पास एविडेंस है और इस मुल्ज़िम की ये ज़रूरत है। क्योंकि इस तरह के ऑर्डर लेके, जैसे मिसाल के तौर पे मियां मंशा, वो रजू कर रखा था उन्होंने और वो ऑपरेट भी नहीं कर रहे थे नैब के इन्वेस्टिगेशन में, वो डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हैं। ऐसे बड़े मुल्ज़िमान जो वाइट कलर टाइप के होते हैं
تو ان انٹرم آرڈر کا وہ سہارا لے کے وہ راہ فرار اختیار کرتے تھے اور نیب کے ساتھ نیب کو دیسی زبان میں کہنا چاہیے ان کو کوئی لفٹ ہی نہیں کروا رہے تھے. اس لیے اب یہ سپریم کورٹ کا یہ جو آرڈر ہے یہ بہت بڑا فیصلہ ہے. جسٹس عظمت سعید شیخ صاحب, جسٹس فیصل عرب صاحب اور جسٹس میاں خیل نے جو تحریر کیا ہے یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے, اور اس سے نیب کے راستے میں اکاؤنٹیبلٹی کے حال جو رکاوٹیں ہیں وہ دور ہو جائیں گی اور اب ملزمان گرفتار ہو سکیں گے. ٹھیک ہے, صابر ساتھ ہی رہے گا ہمارے ساتھ بیرسٹر مسرور شاہ صاحب بھی, ان سے بات کریں گے. بیرسٹر صاحب, نیب کی جو گرفتاری ہے, پیشگی گرفتاری اطلاع کے حوالے سے اس پر تشریح جاری کر دی ہے, فیصلہ آ گیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے, اور کہا اگر نیب کے پاس ٹھوس شواہد ہے تو گرفتاری کا مکمل اختیار ہے. ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ ایسی گرفتاری کے لیے پیشگی اطلاع شرط نہیں ہے, اور امید ہے کہ نیب اپنے اختیارات سے تجاوز نہیں کریں گے. آپ کیا کہیں گے اس فیصلے کے حوالے سے؟ تشریح بہت واضح کرتی ہے نیب کے اختیارات کو. جی بالکل, یہ بہت بڑا قدم ہے ملک میں جو احتساب کی مہم چل رہی ہے, کرپشن کے خلاف جو جہاد ملک میں انٹرنل چل رہا ہے. کیونکہ ہوتا یہ تھا, قانون تو بہت سمپل آلریڈی تھا. سیکشن 24 نیب آرڈیننس کا چیئرمین نیب کو بالکل یہ وسیع اختیارات دیتا تھا کہ وہ کسی بھی شخص کو جو انکوائری میں یا انویسٹیگیشن سٹیج پر مناسب سمجھے اس کو گرفتار کر سکتے ہیں. لیکن حالیہ کچھ سالوں میں ایسے فیصلے آئے تھے عدالتوں کے کہ جس کی بنیاد پر یہ قدغن لگا دی گئی تھی کہ نیب اگر کسی خاص ملزم اگر کوئی عدالت اپروچ کرتا ہے تو پہلے 10 دن کی یا 15 دن کی پیشگی اطلاع دے گا تاکہ وہ عدالت اپروچ کر سکے. لیکن اس کا بھی نیگیٹو فائدہ لیا جاتا تھا. آپ دیکھیں ابھی ریسنٹلی نیب نے سمن کیا تھا سندھ کے جو اسپیکر ہیں ان کے اہل خانہ کو, وہ نیب میں اپیئر ہونے کے بجائے امریکہ فرار ہو گئے. تو ایسی جب قدغن لگتی تھی تو اس سے ملزموں کو فائدہ ہوتا تھا, اور پھر ایک دفعہ وہ عدالت سے اسٹے لے کے سالوں سال اس اسٹے کی آڑ میں وہ احتساب کے جو دائرہ کار ہے اس سے باہر رہتے تھے, اس سے بچے رہتے تھے. اچھا مسرور صاحب, یہ بھی بتائیے گا, اگر گرفتاری سے پہلے نیب صرف طلب کرتی ہے, گرفتاری سے پہلے ہی وہ شخص ہے قبل از وقت ضمانت لے لیتا ہے عدالت سے, تو پھر کیا قانونی معاملات ہوں گے؟ آپ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں. دیکھیے, ضمانت اور چیز ہے. اگر آپ ایک شخص عدالت میں پیش ہو کے ضمانت لے لیتا ہے قبل از گرفتاری, تو وہ بڑے تھوڑے دن کے لیے ہوتی ہے, 3-4 دن کے لیے ہوتی ہے, اور اس میں بھی نیب کو نوٹس دے کے طلب کیا جاتا ہے. اور اگر وہ شخص یہ عدالت کو سیٹسفائی کر سکے کہ نیب اس کی جو گرفتاری ہے وہ قانون کے مطابق نہیں ہے, یا نیب سیٹسفائی نہ کر سکے کہ اس کے پاس کوئی ریزنیبل جواز نہیں ہے گرفتاری کا, تبھی ضمانت کنفرم ہوتی ہے. یہ بھی ایک جوڈیشل پروسیس ہے جو ایک سسٹم کا حصہ ہے. مسئلہ تب آتا تھا جب ایک بلینکٹ آرڈر دے دیا جاتا تھا کہ کبھی بھی نیب گرفتار کرے گی, ارادہ رکھتی ہے وارنٹ نکالنے کا, 10 دن پہلے اس کو پیش کی اطلاع دے. اس دوران وہ ملک سے فرار بھی ہو سکتا تھا اس دوران, اور پھر اس کے بعد ہوتا یہ تھا کہ ان کیسوں کا وہ فیصلہ نہیں کرواتے تھے. ان کے وکیل صاحبان تاریخ پہ تاریخ لے کے اور سالوں سال یہ آرڈر کی آڑ میں احتساب کے جو سائیکل ہے اس سے وہ بچے رہتے تھے. ٹھیک ہے, بیرسٹر مسرور شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, صابر شاگر ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ہمارے نمائندے حسن ایوب آپ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ آپ کا.